अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। औरिया मकबूल जान जो पाकिस्तान के आला ओहदों पर भी फाइज रहे और इसके अलावा उनका शुमार पाकिस्तान के माया नाज जर्नलिस्ट में भी होता है। उन्होंने जस्टिस काजी फायज ईसा के न सिर्फ कल के पीटीआई के बल्ला छीनने के फैसले को बल्कि उससे पहले किए जाने फैसलों को भी मुतनाज़ा करार दे दिया। आइए पहले उनकी गुफ्तगू सुनते हैं, फिर इस पर बात करते हैं। गुज़िश्ता रात से पाकिस्तान की अवाम की अक्सरियत जो है इस बात पर परेशान है कि पाकिस्तान की सबसे बड़ी अदालत के सबसे बड़े जज यानी चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने ये कैसा फैसला किया है कि उसने पाकिस्तान की इस बड़ी अवामी पार्टी के किसी भी गवाह को ज़ेर बहस नहीं लाए, कोई हकायक उसके सामने नहीं रखे, बल्कि फैसला करते हुए उन्होंने सिर्फ और सिर्फ तकनीकी बुनियादों के ऊपर उस अपील को मुस्तरद कर दिया। और तकनीकी बुनियाद ये रखी कि आप पहले हाईकोर्ट वहां पर गए थे अपना लाहौर में और उसके बाद आप पेशावर हाई कोर्ट क्यों चले गए। मैं इस बहस में नहीं पढ़ना चाहता कि तकनीकी बुनियाद क्या थी और कैसी थी, लेकिन उसके बाद उन्होंने बाकायदा उस केस के अंदर उन 16-17 लोगों को सुना भी। अब ये वो लोग हैं कि जिनको लोग शायद जानते भी ना हो। महमूद अहमद, मोहम्मद मुजम्मिल संधू, यूसुफ अली, उसके बाद बिलाल अजहर, ये पीटीआई के रुकन थे और इन्होंने इनको इलेक्शन में हिस्सा नहीं लेने दिया, तो इनको सुना भी। फिर उसके बाद पूरी बहस भी सुनी, लेकिन फैसला नहीं दिया। फैसला उन्होंने इसलिए नहीं दिया कि वो समझते थे कि अगर वो फैसला देंगे तो उनके पास कोई दलील मौजूद नहीं, और उन्होंने सिर्फ इस बुनियाद पर कहा कि हाई कोर्ट जो है उसके आप वहां से गए थे लाहौर हाई कोर्ट में और अब आप पेशावर हाई कोर्ट में चले गए, इसलिए आप जो है कभी इधर से उधर घूमते रहे। आप नए तौर पर एक जगह से फैसला नहीं हो रहा तो दूसरे से लेने की कोशिश करते थे। आप रिजेक्ट कर दो, लेकिन अपना फैसला दो। लेकिन शायद काजी फायज ईसा साहब को इस तरह आईन, कानून और हकायक से खेलने की पुरानी आदत है। इससे पहले वो एक बहुत बड़े केस के अंदर, और वो करप्शन का केस था, उसके ऊपर ऐसा ही फैसला दे चुके हैं। आज मुझे वो करप्शन का केस याद आ रहा था, इसलिए मैं सोच रहा था कि मैं आपके सामने उसको पेश करूं ताकि आपको अंदाजा हो जाए कि क्या होता है। ये बुनियादी तौर पर नवाज शरीफ खानदान की एक बहुत पुरानी आदत है कि वो अपना केस लटकाते रहते हैं और फिर एक वक्त आ जाता है कि अदालत कहती है कि अब तो इस केस के अंदर कोई जान नहीं रह गई। हुदैबिया पेपर मिल्स का जो केस है, ये इतना खौफनाक तरीके से सच साबित करने वाला केस था जिसके आप तसव्वुर नहीं कर सकते। ये केस यूं तो 1992 से चला आ रहा था और उसके बाद बेनजीर हुकूमत के अंदर इसके बारे में काफी सारी जो है शवाहिद आगे हुए थे, लेकिन इसमें असल जो थी वो इसहाक डार का वो बयान था। वो बयान मजिस्ट्रेट के सामने था। मजिस्ट्रेट जो है वो 164 के तहत जब बयान लेता है तो 6 बुनियादी तौर पर सवाल करता है। मैं खुद बहैसियत मजिस्ट्रेट कई 100 बयानात रिकॉर्ड कर चुका हूं कि क्या आप किसी दबाव के तहत नहीं ये बयान दे रहे, आपका बयान आपके खिलाफ भी इस्तेमाल हो सकता है, आपको पुलिस ने कोई तशद्दुद नहीं किया। और जब वो बयान दे लेता है अपनी मर्जी के मुताबिक, तो फिर उसको पुलिस के हवाले नहीं किया जाता, उसको जेल भेजा जाता है या उसको रिहा कर दिया जाता है अगर वो किसी किस्म का मुजरम उसके अंदर शामिल नहीं होता। उस बयान के ऊपर पाकिस्तान की अदालतों में लोगों को फांसियां हुई हैं। 164 पाकिस्तान की अदालतों के अंदर 164 के इतराफी बयान जो कि मजिस्ट्रेट के दे दिया, लोगों की जायदादें जो हैं इधर से उधर मुंतकिल की गई, लोग फैसले हुए। लेकिन ये वाहिद केस लॉ है कि जिसके अंदर इस काजी फायज ईसा तक पहुंचते पहुंचते सिर्फ 1-1.5 मिनट के अंदर बताऊंगा कि क्या किया गया। अब यहाँ चल रहा था, कभी नैब अपील करता था, कभी नहीं करता, फिर नैब जो है वो उसके बाद उन्होंने हाई कोर्ट के लेवल पर चले गए, तो आगे सुप्रीम कोर्ट में अपील नहीं हो रही थी। अब हुआ ये है कि जब ये केस पहुंचा सुप्रीम कोर्ट में, तो बजाय इसके कि वो जो अकाउंट दिए थे नंबर, इसहाक डार साहब कहा जाता कि जी इसकी तफ्तीश करो, इसमें अकाउंट में पैसे आए हैं कि नहीं आए हैं, ये देखो लंदन में जो है प्रॉपर्टी दी गई कि नहीं, ये देखो छुड़ाई कैसे गई, ये देखो कि कौन कौन सी जो तफीक वाले थे उन्होंने कितने पैसे लिए। उन्होंने कहा ना खबरदार, इतनी देर के बाद सुप्रीम कोर्ट आए, तुम्हें शर्म नहीं आती। और उन्होंने टेक्निकल बुनियाद के ऊपर लिमिटेशन एक्ट के तहत इस केस को खारिज कर दिया और साथ ही पाकिस्तान की तारीख का एक अहम तरीन फैसला किया, और वो ये कि कोई मीडिया हाउस, कोई चैनल इस पे बारे में गुफ्तगू नहीं कर सकेगा। काजी फायज ईसा जो हैं जस्टिस मुनीर के बाद पाकिस्तान की तारीख में एक ऐसे जज साबित हुए हैं कि जो पाकिस्तान की आवाम की ख्वाहिशात और मंगों के जो इंसाफ होता देखना चाहते हैं उसके बिल्कुल मुख्तलिफ फैसले करते हैं। मुझे इससे कतन इस वक्त आज खाना खौफ महसूस हो रहा है, न बुरा लग रहा है। उसकी बुनियादी वजह ये है कि मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान इस वक्त जिन हालात में है, पाकिस्तान की वो सीधा इमारत जो है वो गिर रही है, और जब इमारत गिर रही हो तो फिर उस अदारों की उस इमारत को कभी भी रोकना नहीं चाहिए,
اس کو گرنے دینا چاہیے تاکہ ہم ایک نئی تعمیر کر سکیں۔ یہ جو انگریز کی تحفے ہیں، جن میں ہماری عدلیہ ہے، جن میں ہماری ملٹری بیوروکریسی ہے، جس میں ہماری سول بیوروکریسی ہے، یہ اب دم توڑ رہی ہے، اور اس دم توڑتی بیوروکریسی جو ہے اور اس دم توڑتی صورتحال جو ہے اس کو گرنا چاہیے تھا۔ اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے ایک احسان کیا ہے کہ انہوں نے آخری اس ستون کو مکمل طور پر گرا دیا ہے، اور اس کے بعد پبلک کے اندر جو صورتحال ہے اور جو تصور اور جو امیج انہوں نے پاکستان کی عدالت عالیہ کا دیا ہے، جسٹس منیر کے وقت شاید اس طرح کا برا امیج بھی نہیں بنا ہوگا، کیونکہ چند لوگ جانتے تھے، چند لوگوں کو پتا تھا، سیاستدانوں کو اندازہ تھا، وہی گفتگو کرتے تھے۔ سیاستدان زیادہ سے زیادہ ایک مٹھی بھر ہوتے ہیں، وہ یا اخباروں کے صحافی کیا کرتے تھے۔ جسٹس منیر چلا گیا، اس نے پہلا فیصلہ دیا، چلا گیا، دوسرا فیصلہ دیا، ایوب خان کو اسٹیبلش کیا، چلا گیا، لوگ باتیں کرتے رہے، یہاں تک کہ جسٹس منیر جو تھے وہ بعد میں کتابیں لکھتے رہے، فرام جناح ٹو ضیاء، اس نے کتابیں بھی لکھی، اور کتنی بے شرمی کے ساتھ یہ فکرہ لکھا کہ پاکستان میں ڈیموکریسی کو صحیح ٹرائل نہیں دیں گے۔ اس کو اوپننگ سینٹنسز ہے اس کتاب کا، صحیح ٹرائل نہیں دینے دیا گیا، حالانکہ جب ڈیموکریسی کی جمہوریت کے سب سے بڑے قاتل وہی تھے۔ اس کے بعد بے شمار ججز آئے کہ جنہوں نے باقاعدہ مشرف کو آئین میں ترمیم کی اجازت دی، انوار الحق نے الحق کو آئین میں ترمیم کی اجازت دی، سب کا آتے رہے، بھٹو کیس کے جج آتے رہے، دوسرے آتے رہے، لیکن اس سب ججوں کے جس طرح آہستہ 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 سپریم کورٹ کی عمارت کو گرانے کی کوشش کی تھی، جناب قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے اس عمارت کو اس طرح گرا دیا ہے جیسے سیمسن نے اس عمارت کو گرایا تھا، جو کہ پرانے رومنز کے وہ ستون جو ہیں اب اس وقت گرے ہوئے پڑے ہوئے ہیں۔ اس ساری صورتحال کے اندر قرآن پاک کی ایک آیت میرے سامنے یاد آ رہی ہے، یہ سورہ بنی اسرائیل کی آیت ہے۔ جب ہم کسی بستی کی ہلاکت کا ارادہ کر لیتے ہیں تو وہاں کے خوشحال اشرافیہ، چیف جسٹس، چیف سیکرٹری اسٹیبلشمنٹ، وزیر اعظم، سیکرٹری ڈیفنس، آرمی چیف، ہم ان کو حکم دیتے ہیں کہ وہ اس بستی میں ہماری کھلی نافرمانی کرنے لگتے ہیں تو ان پر ہم حق کا علیہ القول، پھر ہمارا فیصلہ ثابت ہوتا ہے، ان پر ہماری بات ثابت ہو جاتی ہے، فدمرنا تدبیرا، پھر ہم تباہ برباد کر دیتے ہیں۔ بہت عرصے سے میں کہہ رہا ہوں کہ ہم اس عذاب کی طرف بڑھتے چلے جا رہے ہیں۔ پاکستان کا جو عذاب کی علامتیں ہیں وہ کسی قوم کی مردنی سے نظر آتی ہیں۔ ٹھیک، یہ سب گرتی ہوئی دیوار اور گرتی ہوئی عمارت کا وہ راستہ ہے، اور اس عمارت کو گرانے کا کام جو ہے ہماری اشرافیہ کرے گی، اور جب یہ گر جائے گی تو پھر لوگ اس کو سنواریں گے۔ یہ دن دور نہیں ہے۔ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا یہ فیصلہ پاکستان کے اندر انقلاب کی بنیاد بن سکتا ہے۔ ناظرین، اوریا مقبول جان کے مطابق جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا پی ٹی آئی سے بلہ چھیننے والا فیصلہ ہی متنازع نہیں، بلکہ وہ اس سے پہلے بھی ٹیکنیکل گراؤنڈز پر اس طرح کے فیصلے دیتے رہے ہیں۔ وہ قانون و آئین کے مطابق فیصلہ نہیں کرتے، بلکہ قانون و آئین میں پیچیدگیاں نکال کر اور نقطے نکال کر اگر ان کا ذہن ہوتا ہے کہ اس کے خلاف فیصلہ دینا ہے تو وہ ویسا ہی فیصلہ دیتے ہیں۔ اس میں نہ تو وہ عوام کے مفادات کو دیکھتے ہیں، نہ جمہوریت کو، نہ عوام کے بنیادی حقوق کو، بلکہ جو انہوں نے اپنے ذہن کے مطابق فیصلہ کرنا ہوتا ہے وہی فیصلہ دیتے ہیں۔ ناظرین، اگر ان کے دل میں کسی کے لیے بغض ہو یا انتقام ہو، جیسے کہ پی ٹی آئی کے دور میں جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف ریفرنس دیا گیا تھا، ان کے دل میں پی ٹی آئی کے لیے جو انتقام تھا اور نفرت تھی، اس کی بیس بنا کر انہوں نے ٹیکنیکل گراؤنڈز پر پی ٹی آئی سے بلہ چھیننے کا فیصلہ دے دیا۔ حالانکہ ناظرین، پی ٹی آئی کے خلاف فیصلہ بنتا ہی نہیں تھا، کیونکہ یہ پی ٹی آئی کا بنیادی حق تھا کہ انہیں بلے کا نشان ملے، کیونکہ پاکستان کا 80% ووٹر اس وقت پی ٹی آئی کو سپورٹ کرتا ہے، اور یہ عوام کا رائٹ بھی بنتا ہے کہ ان کو گمراہ کرنے کی بجائے، بے وقوف بنانے کی بجائے انہیں الیکشنز میں اس بات کا حق دیا جائے کہ وہ اپنے من پسند لیڈر کو ووٹ ڈال سکے۔ اور ناظرین، پی ٹی آئی سے بلہ چھیننے کا مقصد بھی یہی تھا کہ بھولی بھالی عوام کو گمراہ کیا جائے اور کسی نہ کسی طرح سے وہ پی ٹی آئی کے امیدوار کی بجائے کسی اور کو ووٹ ڈال دیں۔ ناظرین، اوریا مقبول جان کے مطابق جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا صرف یہ بلے کے خلاف فیصلہ دینا ہی متنازع نہیں ہے، بلکہ اس سے پہلے ماضی میں بھی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے ایسے بہت سے متنازع فیصلے دیے ہیں۔ ناظرین، اوریا مقبول جان کے مطابق یہ سسٹم اتنا گل سڑ چکا ہے، اتنا تباہ ہو چکا ہے کہ اس کے بعد اس سسٹم کو گرا کر نیا سسٹم بنانے کی ضرورت ہوتی ہے۔ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے ایک کام اچھا کیا کہ اس طرح کی ٹیکنیکل گراؤنڈز پر اور متنازع فیصلہ دے کر عدلیہ کی رہتی سہتی ساکھ کا بھی بیڑا غرق کر دیا۔ جو نظام اتنا زیادہ گل سڑ چکا تھا، آخری سانسوں پر تھا، اس کا جنازہ ہی نکال دیا ہے۔ ناظرین، یہ ایک نئی شروعات بھی ہو سکتی ہے، یہاں سے انقلاب آئے گا اور ایک نیا سسٹم بن کر ابھرے گا۔ ناظرین، آپ کی اس بارے میں کیا رائے ہے؟ کامنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔